अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं एडवोकेट AR सिद्दीकी। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूंगा इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की तरफ से दायर करदा अपील नंबर 63 64 2025 अल मशहूर अल कादिर ट्रस्ट केस, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज फिक्स था। विद इन कोर्ट क्या हुआ, कोर्ट के बाहर क्या हुआ, क्या अपडेट्स हैं, क्या ब्रेक थ्रू हुई है, वकला ने क्या बातें की, जज ने क्या बात की, पूरी डिटेल में इंशाल्लाह उसमें बात करेंगे। इसके साथ साथ जो डॉक्टर फजीला अब्बासी केस, जो कि मनी लॉन्ड्रिंग का केस है जिसमें बिलियन ऑफ रुपीज़ इन्वॉल्व है, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज फिक्स था, जिसकी कौंसल उनके नईम बुखारी साहब थे। उसमें क्या हुआ उसकी भी डिटेल जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि सबसे पहले आप मेरे चैनल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे चैनल वीलॉग जो है आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो सबसे पहले कायदे मोहतरम इमरान खान साहब की बात करें। आप सबको मालूम है जितनी भी सज़ाएं इमरान खान साहब को दी जा रही हैं वो गैर कानूनी, गैर आइनी है, जबर की वजह से है। और क्योंकि तमाम सिस्टम कंट्रोल कम्प्रोमाइज़ अब मैनेज हो गया है, चाहे अदालत है या अदालतें बाहर है, इसकी वजह से इमरान खान साहब को जेल में ज़बरदस्ती रखा हुआ है और इन कम्युनिकाडो रखा हुआ है, किसी से मुलाकात नहीं की जा रही। बहरहाल अब आ जाते हैं जो कोर्ट में हुआ कि कोर्ट जो है वकला से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरान हैं, प्रोविंशियल असम्बली के मेंबर्स हैं या नेशनल असम्बली के मेंबर और सेनेटर्स, इसके साथ KPK के CM बशमूल दीगर वज़रा जो KPK के और इंसाफ लायर फोरम के जो पाकिस्तान डिफरेंट सिटीज़ से आए हुए वकला थे वो भी मौजूद थे। मुख्तसर ये कि कोर्ट खचा खच भरा हुआ था और कोर्ट के बाहर जो कॉरिडोर है वहाँ भी वकला मौजूद थे। बहरहाल कोर्ट के अंदर क्या हुआ इससे और बाहर में अंदाज़ा लगा ले कि कोर्ट के प्रेमिसेस में भी वकला मौजूद थे। और फिर इमरान खान साहब के साथ इज़हार यकजहती के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर सुबह से ही कोर्ट के बाहर, कोर्ट के प्रेमिसेस के बाद सड़कों के साथ जमहूरी तरीके से खड़े थे और इमरान खान साहब के साथ ये इज़हार यकजहती के लिए ख़वातीन और डिफरेंट वर्कर्स तमाम मौजूद थे, लेबर ट्रेडर विंग्स सारे मौजूद थे। बहरहाल ये तो कोर्ट के बाहर के हालात थे। अब जो कोर्ट के अंदर जो मामलात हुए हैं, वो जो मुकालमा हुआ है, जो ब्रेक थ्रू हुई है, मैं उसको आपको पढ़ के एक एक पॉइंट्स बता देता हूं ताकि कुछ पॉइंट्स आप किसे चीज़ मिस ना हो सके। तो सबसे पहले जब कॉल हुई तो तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के वकला भी डाइस पे आ गए, फिर नैब के प्रोसिक्यूटर और नैब के वकला भी सामने आ गए और जो बातें हुई उस हिसाब से बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने कहा कि आज जो है वो केस फिक्स है, वो सज़ा की मौतली की दरख्वास्त पर है, जिस पर आगे ये बात की गई कि मैं आज तफसीली गुज़ारिशात आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये सलमान सफदर साहब कहते हैं नई नैब कानून साजी के पीछे छुप रहा है। नैब ने यह कहा था कि जनाब हमने 2 रिट फाइल की हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि ये सज़ा मौतली की दरख्वास्त आप नहीं सुन सकते, अब ये आइनी बेंच सुनेगा। तो जिस पर सलमान सफदर साहब ने कहा है कि नैब छुप रहा है ये इस आइनी दरख्वास्त पर, जबकि इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं। इसके साथ साथ इन्होंने कहा कि कहते हैं सज़ा मौतली की दरख्वास्तें आइनी अदालत में जाएंगी, क्या सारी बातें इनकी माननी है? बैरिस्टर सलमान सफदर 14 माह हो गए हैं सज़ा को बानी PTI 74 साल के हैं और बुशरा बीबी 54 साल की हैं। बुशरा बीबी को इनके बकौल सिर्फ मावनत पर अभी तक जेल में रखा गया है। सलमान सफदर इनकी ज़मानत की दरख्वास्त पर नोटिस हुए 10 माह हो गए हैं। 9 मरतबा प्रोसिक्यूशन की दरख्वास्त पर समाअत मुकर्रर मुलतवी की गई है। बैरिस्टर सफदर मुझे 2 दिन में तारीख बता दें, मैं आपको जो है डेट दे दूंगा, ये चीफ जस्टिस कहते हैं। मुझे अपने दोनों क्लाइंट से हिदायत लेने की इजाज़त नहीं है, सलमान सफदर ने कहा। अब आज क्लाइंट से हिदायत ले लें, इसके बाद मैं डेट देता हूँ। चीफ जस्टिस कहते हैं सर मुझे गुजारिशात करने दें, हमने कवानीन से मुतल्लिक लाहौर में आपसे बहुत कुछ सीखा है। सलमान सफदर साहब, नैब गैर मुअय्यना मुद्दत तक बानी PTI को जेल में रखना चाहता है, इसके अलावा उसका कोई मकसद नहीं। बैरिस्टर सलमान सफदर ने बानी PTI की नैब की जानिब से मुतअद्दिद गिरफ्तारियों की ताहम टाइम लाइन अदालत के सामने
بیان کر دی کہ اس طرح سے زیادتی کی جا رہی ہے، آج مہربانی فرما کر ضمانت پر بحث سن لے، اور کیس آج اسی کے لیے فکس ہے۔ میڈیکل رپورٹ سامنے ہے، ایک آنکھ ضائع ہو رہی ہے، اب بشرا بی بی کی آنکھ کا مسئلہ بھی درپیش ہے، ہنگامی صورتحال ہے۔ آج ضمانت کی درخواست پر دلائل دینا چاہتا ہوں۔ نیب ہمارے صبر کا امتحان لے رہا ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر۔ مرکزی اپیلوں یعنی کہ مین اپیلوں پر سماعت کی جلد تاریخ دے دیتے ہیں، یہ چیف جسٹس کہتے ہیں۔ سر ہم بہت فرسٹریشن کا شکار ہیں، یہ نہیں چاہتے کہ اس کیس میں دلائل دینا پڑے، یہ کیس جب بھی سنا گیا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ سلمان الصفدر۔ ہم پروفیشنل وکلا ہیں، ہم نے صرف اپنے موکل سے کیس سے متعلق بات کرنی ہے۔ بابر وان، لطیف کوسا اور بیرسٹر علی ظفر نے بھی اپنے موکل سے ہدایت لینی ہے، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ڈیٹ دینی ہے تو پھر ہمیں سب کو عمران خان صاحب سے ملاقات کا موقع دیا جائے، لیکن اس میں ان کو دیا نہیں گیا۔ مجھے اپنے موکل سے ملاقات کی اجازت دی جائے اور ہدایت لے کر کل مجھے دلائل کا موقع فراہم کیا جائے، یہ میری استدعا ہے۔ اب آرام سے بولیں، آپ آرام سے بولیں، ہمارے کان ٹھیک ہیں، ہم سن سکتے ہیں۔ چیف جسٹس کا نئے پروسیکیوٹر سے مکالمہ، ان کی بات درست ہے، آپ کو ہدایت لے کر پرسوں دلائل دینے دیں گے۔ اگر آپ موکل سے ملنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو اس کی اجازت دے دیتا ہوں، لیکن ابھی تک کوئی آرڈر پاس نہیں کیا۔ یہ مکالمہ ہے جو بٹوین دی ججز اینڈ دی لائرز آف دی عمران خان اینڈ دی پروسیکیوٹر فرام دا نیب ہو اپیئرڈ، یہ ساری چیزیں چلتی رہی۔ مختصر یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ کھایا پیا کچھ نہیں اور گلاس تھوڑے 12 آنے، تو یہ ساری پروسیڈنگ کورٹ کے اندر ہوئی، اور پھر جج صاحب نے یہ کہا کہ نیکسٹ ویک کو ہم مین اپیل پہ بحث سن لیتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سلمان صفدر کو صحیح ہے کہ مین اپیل پہ بحث کے بجائے سیکشن 426 کی جو اپلیکیشن سسپینشن آف سینٹنس ہے اسی پہ فوکس کرنا چاہیے، اور بحث ضمانت کی درخواست پہ ہونی چاہیے۔ تو یہ پروسیڈنگز کورٹ میں تھی، بہرحال مزید ڈیولپمنٹ جو ہوں گی آپ کو سامنے رکھتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ المشہور کیس جو ڈاکٹر فضیلہ عباسی کا چند دن پہلے پبلک کے سامنے آیا، جس میں اربوں روپے کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ مسچیویس قسم کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ ایف بی آر نے اور اس کے ساتھ اسٹیٹ بینک نے نوٹ کیا، جس کی وجہ سے انہوں نے متعلقہ ادارے ایف آئی اے کو بھیجا، جس پر فضیلہ عباسی کے خلاف جو ہے ڈاکٹر فضیلہ عباسی جو کہ مشہور ٹک ٹاکر بھی ہے اور مشہور بیوٹیشین یا انگلش میں کہہ لیں ایستھیٹیشین ہے، جو کہ بہت بڑا کلینک F10 میں یا F11 میں چلا رہی ہیں، جہاں پر کروڑوں روپے کی انکم ان کی منتھلی ہوتی ہے۔ تو مختصر یہ ہے کہ پھر ان کے خلاف 2 ایف آئی آرز ہوئی تھی، وہ لاسٹ میں ویلاگ میں بتا چکا ہوں، ایک اینٹی منی لانڈرنگ کے اور دوسرا ان رجسٹرڈ کلینک چلانے پر، جس پر لاسٹ میں یہ بھی بتایا تھا کہ ان کی جو بیل بیفور اریسٹ پٹیشن ہے وہ سینٹرل جج ہمایوں دلاور صاحب نے بیکاز آف نان اپیرنس وہ ڈسمس کر دی تھی۔ پھر ان کو چیلنج کیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور نعیم بخاری صاحب ان کی طرف سے پیش ہوئے، اور وہاں پر مختصر یہ کہ وہ جو درخواست لوور کورٹس میں سینٹرل جج کے پاس تھی وہ بحال کروا لی گئی ہے، اور اس میں ڈائریکشن دی ہے کہ وہاں پر آپ پیش ہوں۔ نعیم بخاری کا موقف یہ تھا کہ میری موکلہ ہر تاریخ پہ سینٹرل جج کے سامنے اپنے بیل بیفور اریسٹ میں پیش ہوتے رہی ہیں، لیکن لاسٹ ٹائم بیکاز آف النس 3 days میڈیکل کا انہوں نے سرٹیفکیٹ بھی لگایا تھا، لیکن ہمایوں دلاور نے اس کو کنسیڈر نہیں کیا اور ان کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری وہ ڈسمس کر دی تھی، جو کہ خلاف قانون ہے۔ مختصر یہ کہ جج اعظم خان صاحب نے ان کی بات کو سنا اور اس کو کنسیڈر کیا اور بحال کر دیا، اور ڈائریکشن دی کہ آپ لوور کورٹس میں جا کے اس کو کانٹیسٹ کریں۔ مین وائل ایف آئی اے کو ڈائریکشن دی ہے جو منی لانڈرنگ کے حوالے سے آپ تحقیقات کر رہے ہیں وہ جاری رکھیں، اور اس میں سے اینٹی منی لانڈرنگ کے حوالے سے البتہ جج صاحب نے یہ کہا کہ جناب یہ مینٹینیبل اس لیے نہیں ہے کہ آپ نے جو ایف آئی اے ایکٹ 1974 ہے یا پھر ایف آئی اے کی جو انکوائری اینڈ انویسٹیگیشن رولز ہیں 2002 اس کو پراپر آپ نے فالو نہیں کیا، اس لیے اس جو ایف آئی اے کی تحقیق انویسٹیگیشن کو کالعدم قرار دے دیا، اور پھر ڈائریکشن دے دی کہ ڈاکٹر فضیلہ عباسی کورٹ میں جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جناب یہ اونٹ کس کروٹ بدل بیٹھتا ہے، لیکن مختصر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میرے خیال میں جو ان کی بیل بیفور اریسٹ ہے، اگر میرٹ پہ بھی آرگومنٹس ہوں گے تو کیونکہ بیل بیفور اریسٹ ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں دیے جاتے ہیں اور یہاں پر ایسے سرکمسٹانسز نظر نہیں آتے، جبکہ دوسری طرف ان
इनके जो प्रामा फेशिया केस नज़र आता है उसमें इनकी मनी लॉन्ड्रिंग और फिर असासों को छुपाने का केस वाज़ेह तौर पे नज़र आता है, क्योंकि इनकम बहुत ज़्यादा थी, जबकि अपने अकाउंट को जो एफबीआर में रिटर्न जमा कराती रही हैं 4 से 6 लाख सालाना सालाना इनकम शो करती रही है, जो कि खिलाफ अकल है और खिलाफ अगेंस्ट द फैक्ट है। तो फिर जो भी अपडेट होंगी इंशाल्लाह आपको आगाह करते रहेंगे। नेक्स्ट व्लॉग के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।